आप सबको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। तो आइए हम 14वें बाब से शुरू करते हैं और उसकी पहली आयत को देखते हैं। और अब ऐसा हुआ कि सैमुअल लामनी ने और बहुत सारी बातों की नबूवत की जो लिखी नहीं जा सकती, यानी जो हमने 13वें बाब में पढ़ी हैं वही सब कुछ नहीं था, और भी बहुत कुछ था, लेकिन वो यहाँ बयान नहीं किया गया है। और देखो, उसने कहा मैं तुम्हें निशान देता हूं। बस पांच पांच बरस और गुजरते हैं और देखो तब खुदा का बेटा उन सब को मुखलसी देने आता है जो उसके नाम पर ईमान लाएंगे। 5 बरस, ये बड़ी स्पेसिफिक नबूवत है। और देखो मैं तुम्हें उसकी आमद के वक्त का ये निशान देता हूं। बस देखो आसमान पर बड़ा नूर चमकेगा, इस कदर के उसकी आमद से पहले की रात को कोई तारीकी ना होगी, यहां तक कि लोगों को ये दिन की मानित मालूम होगी। यानी जिस रात उसने पैदा होना है उस आमद से पहले की रात, बस पूरा एक दिन और रात, और एक और दिन होगा गोया ये एक ही दिन हो और रात ना हो, और ये तुम्हारे लिए निशान होगा। बस तुम सूरज के तलू और गुरूब होने से भी जान लोगे। बस दर हकीकत वो जान लेंगे कि 2 दिन और एक रात होगी, तो भी उसकी पैदाइश से पहले की रात होगी जो तारीख ना होगी। और देखो ऐसा नया सितारा नमूदार होगा कि तुमने ये पहले कभी ना देखा होगा, और तुम्हारे वास्ते ये भी एक निशान होगा। और देखो यही सब कुछ ना होगा, बल्कि आसमान पर भी कई निशानात और अजायब होंगे। और ऐसा होगा कि तुम सब ताज्जुब करोगे, इस कदर हैरान होगे कि तुम जमीन पर सजदा रेज हो जाओगे। और ऐसा होगा कि जो कि खुदा के बेटे पर ईमान लाएगा वही अब्दी जिंदगी पाएगा। ये खुशी की बशारत सैमुअल लामनी जो नबी है वो बनी नीफी को दे रहा है, और कह रहा है ठीक 5 साल के बाद ये होगा, और नूर चमकेगा, सितारा नमूदार होगा। रात होगी लेकिन अंधेरा नहीं होगा, सूरज तलू होगा, गरूब होगा, लेकिन तजल्ली रहेगी, रोशनी रहेगी। और देखो यूं खुदावंद ने अपने फरिश्ते के जरिए से मुझे हुक्म दिया है कि मैं आऊं और तुम्हें ये बात बताऊं। हाँ, उसने मुझे हुक्म दिया कि मैं तुम में इन बातों की नबूवत करूं। हाँ, उसने मुझसे फरमाया इन लोगों को पुकारो कि तौबा करें और खुदावंद की राह तैयार करें। और अब चूंकि मैं लामनी हूं और तुमसे वो बातें कह चुका हूं जिनका खुदावंद ने मुझे हुक्म दिया है, और क्योंकि ये तुम्हारे खिलाफ सख्त थीं, तुम मुझसे खफा हो और मेरी हलाकत के ख्वाहां हो, और मुझे अपने दरमियान से निकाल दिया है। क्यों? वो तो दीवार पर चढ़ा हुआ था ना। और तुम मेरी बातें सुनोगे। बस मैं इसी इरादे से इस शहर की दीवारों पर चढ़ आया हूं, ताकि तुम सुनो और खुदा की सजाओं की बाबत जानो जो तुम्हारी बदियों के बायस तुम्हारी मुंतजिर हैं, और कि तुम तौबा की शराइत को भी जानो, और ये भी कि तुम यसु मसीह खुदा के बेटे, आसमान और जमीन के बाप, बिनाए आलम से हर शय के खालक की आमद की बाबत जानो, और कि तुम उसकी आमद के निशानों को इस नीयत से जानो ताकि तुम उस पर ईमान ला सको। और अगर तुम उसके नाम पर ईमान लाते हो तो फिर तुम अपने तमाम गुनाहों से तौबा करोगे, ताकि ऐसा करने से उसकी मेहरबानियों के वसीले से तुम उनसे मुआफी पा सको। और देखो मैं तुम्हें फिर एक और निशान देता हूं। हाँ, उसकी मौत का निशान। पहले उसने उसकी पैदाइश की खुशखबरी सुनाई, और
12वीं आयत और बेसिकली 11वीं आयत से शुरू हो जाती है 13वीं आयत तक। 12वीं और 13वीं आयत ये इंतहाई अहम सॉरी इंतहाई अहम आयात हैं। कैसे? चंद जुमलों में उसने यीशु मसीह की पहचान करा दी है। उसने नजात दहिंदा का नाम बताया, यीशु मसीह। वो कौन है? खुदा का बेटा, आसमान और जमीन का बाप। क्यों? क्योंकि उसने पैदा की थी, उसने खल्क की थी। बिनाए आलम से हर शय के खालिक की आमद, यानी वो खालिक है, खुदा का बेटा है और उसका नाम यीशु मसीह है। आसमान और जमीन का बाप है और हर शय का खालिक है, और उसकी आमद होगी। और ये निशान है, और ये निशान मैं इस नीयत से बता रहा हूं कि ताकि तुम उस पर ईमान ला सको। ये हमने करना है, और जब हम ईमान लाते हैं तो अपने सारे गुनाहों से तौबा करते हैं, और हम मुआफ इसलिए नहीं किए जाते कि हम रास्तबाज हैं या उसके हुक्मों को मान रहे हैं। उसके हुक्म हमें उसके करीब तो लाते हैं, लेकिन मुआफी उसकी मेहरबानी के वसीले से है, उसके फजल के वसीले से है, उसके रहम के वसीले से है। और फिर 14वीं आयत, और देखो मैं तुम्हें फिर एक और निशान देता हूं। हाँ, उसकी मौत का निशान। पहले उसने पैदाइश का निशान दिया, उसकी आमद का। फिर उसने उसकी गवाही दी कि कौन है निजात दहिंदा, जो भी मैंने 12वीं और 13वीं आयत पर पढ़ी आपके सामने। और 15वीं आयत, बस देखो, यकीनन उसका मरना लाजिम है ताकि नजात आए। हाँ, उससे मतलूब है, यानी ये उससे तकाजा किया गया है और जरूरी है कि वो मूवे ताकि मुर्दों का जी उठना मुमकिन हो, ताकि इस वसीले से इंसान खुदावंद की हजूरी में लाए जाएं। बड़ी गहरी बात उसने कह दी है। वो मूवे ताकि मुर्दों का जी उठना मुमकिन हो, ताकि इस वसीले से इंसान खुदावंद की हजूरी में लाए जाएं। उसका मसलूब होना, उसका मरना, और फिर उसका जी उठना, ये इस बात की गारंटी थी कि मुर्दे जी उठेंगे। और ये यूनिवर्सल गिफ्ट है। यूनिवर्सल यानी आलमगीर रहमत है, फजल है, नेमत है, जो सबको मुफ्त मिली है। हर इंसान एक दिन जी उठेगा। आदम के वसीले से मौत आई थी, और पुराने अहद नामे में खुदावंद ने फरमाया था आदम से और हम सब से, जिस दिन तू ये फल खाएगा, यानी नाफरमानी का फल, उसी दिन तू मरेगा। और जो जान गुनाह करती है सो मरती है। यानी मौत आई, और उसके बाद क्या था? अंधेरा, कुछ भी नहीं। मसीह के मसलूब होने से, उसके मरने से और उसके जी उठने से, जो आदम की वजह से मौत आई थी, उसका इंसान को छुटकारा मिल गया। कैसे? कि जो भी मरता है वो एक दिन जी उठेगा। और मुर्दों का जी उठना इसलिए मुमकिन हुआ कि वो हमारी खातर हुआ। ये है वो बात जो सैमुअल नबी, जो लामनी है, वो हमें बता रहा है। 16वीं आयत बड़ी दिलचस्प और बड़ी गहरी। हाँ देखो, ये मौत मुर्दों की क़यामत का सबब बनती है। ये मौत कौन सी मौत? मसीह की मौत, मुर्दों की क़यामत,
यानी मुर्दों के जी उठने का सबब बनती है, और कुल बनी नौ इंसान को पहली मौत से यानी रूहानी मौत से मुखलसी बख्शती है। आदम की वजह से दो अमवात जो हैं वो हुई थी। एक दुनियावी मौत, तबाही मौत जो इंसान पर आती है, फना पजीरी, और दूसरी रूहानी मौत। रूहानी मौत क्या है? रूहानी मौत खुदा की मुखलसी से निकल खुदा की हजूरी से, सॉरी, खुदा की हजूरी से निकल जाना। तो जो पहली मौत थी बनी नौ इंसान की, जो आदम के वजह से आई, वो कह रहा है यानी रूहानी मौत से मुखलसी बख्शती है। ये काबिल गौर बात है। इसीलिए हम जो कलीसिया के अरकान हैं इस बात पर यकीन रखते हैं कि हम मैन इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एडम्स ट्रांसग्रेशन। इंसान आदम के गुनाह का जिम्मेदार नहीं है। क्यों? उसका कफारा मसीह ने दे दिया है, और वो जो बागे अदन से निकाला गया था वो रूहानी मौत थी, पहली मौत जो थी, यानी खुदा की हजूरी से दूर हो गया था आदम। फिजिकली वो जिंदा था लेकिन रूहानी तौर पर वो मुर्दा था। वो रूहानी मौत थी। और आगे लिखा हुआ है, पास आदम की जवाल पजीरी के बायस कुल बनी नो इंसान खुदावंद की हजूरी से काट दिए जाने से मुर्दा तस्वर किए जाते थे, दोनों लिहाज से, यानी दुनियावी बातों के लिहाज से और रूहानी बातों के लिहाज से। ठीक है, खूबसूरत बात है। बल्कि देखो, मसीह की क़यामत बनी नौ इंसान, हाँ बल्कि कुल बनी नौ इंसान को मुखलसी बख्शती है और उन्हें दोबारा खुदावंद की हजूरी में वापस लाती है। बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात जो सैमुअल नबी ने हमें समझा दी है। मसीह का जी उठना बनी नौ इंसान, हाँ बल्कि कुल बनी नौ इंसान को मुखलसी बख्शती है और उन्हें दोबारा खुदावंद की हजूरी में वापस लाती है। और कैसे? ये बड़ी खूबसूरत बात है। आयत नंबर 17 जो है ना, इसे हल्का मत लेना। यानी हम फिजिकली तो जिंदा होंगे, हमारे रूह और बदन दोबारा से मिलाप करेगा और हम जी उठेंगे, लेकिन क्यों? ताकि खुदा की हजूरी में वापस लाए जा सके। उसकी कुछ शराइत हैं, वो हम 18वीं आयत में पढ़ते हैं। हाँ, और ये तौबा की शराइत को पूरा करती है, ताकि जो कोई तौबा करे वो काटा और आग में ना डाला जाए, बल्कि जो कोई तौबा नहीं करता काटा और आग में डाला जाता है और दोबारा उन पर रूहानी मौत आती है। हाँ, दूसरी मौत। बस वो रास्तबाजी से वाबस्ता बातों से दोबारा काट डाले जाते हैं। और रास्तबाजी किस में है? हमारे खालिक और मालिक और अजीम व कदीर खुदाए बर हक में। तो जब हम मसीह की वजह से पूरी दुनिया को, हर शख्स को ये नेमत मुफ्त मिली है कि वो जी उठेंगे, उसके बाद खुदावंद की हजूरी में जाने का दोबारा मौका मिलता है, तौबा की शर्त पर। और वो फिर यानी
روحانی قیامت بھی ہے، روحانی طور پر جی اٹھتے ہیں، لیکن جو توبہ کی شرائط کو پورا نہیں کرتے ان کو دوبارہ سے روحانی موت مل جاتی ہے۔ یعنی جو ایک روحانی موت تو آدم کے گناہ کی وجہ سے آئی، اور پھر دوسری موت جو ہے، دوسری روحانی موت، وہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہوگی، وہ آدم کے گناہ کی وجہ سے نہیں ہوگی۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آدم کے گناہ کا اثر مسیح کے کفارے کی وجہ سے اب انسانوں پر نہیں ہے۔ 19ویں آیت میں دیکھیے، پس تم توبہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ باتیں جان کر اور ان باتوں پر عمل نہ کرنے سے تم خود سزا کے مطیع ہو جاؤ اور تمہیں اس دوسری موت کی طرف لایا جائے۔ اف، کتنی پوشیدہ اور گہری بات کو بڑی آسانی سے سیموئیل نبی واضح کرتا ہے کہ دوسری موت یعنی دوسری روحانی موت اگر آتی ہے تو وہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے۔ بابا آدم، آپ کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، یہ ہمارے قصور ہے، یہ ہمارا کیا دھرا ہے۔ 20ویں آیت، مگر دیکھو جیسا کہ میں نے تم سے ایک اور نشان کی بابت کہا، اس کی موت کا نشان، دیکھو اس روز جب وہ موت سہے گا، سورج تاریک ہو جائے گا اور تم پر اپنی روشنی دینے سے انکار کر دے گا، اور چاند اور ستارے بھی، اور یعنی اس کی موت کے وقت سے لے کر اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے تک 3 دن تک اس روئے زمین پر کوئی روشنی نہ ہوگی۔ ہاں، اور اس وقت جب وہ جان دے گا تو کئی گھنٹوں تک بادل گرجتے، بجلیاں کڑکتی رہیں گی اور زمین لرزے گی اور کانپے گی، اور اس روئے زمین کے اوپر اور زمین کے نیچے دونوں چٹانیں جو کہ تم جانتے ہو کہ ٹھوس ہیں، یعنی ان کا بیشتر حصہ ایک ٹھوس مادہ ہے، ٹوٹ پھوٹ جائیں گی۔ ہاں، وہ ٹوٹ کر 2 حصے ہو جائیں گی اور ہمیشہ تک ان میں دراڑیں اور درزیں بن جائیں گی۔ اور ہاں، وہ ساری روئے زمین پر، دونوں زمین کے اوپر اور زمین کے نیچے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی۔ مسیح کی مصلوبیت کے بارے میں، اس کی موت کے بارے میں، کہ اس کی موت سے لے کر مردوں سے جی اٹھنے تک 3 دن تک اندھیرا، اور صرف اندھیرا ہی نہیں، بادل گرجیں گے، بجلیاں کڑکیں گی، زلزلے آئیں گے، زمین لرزے گی اور کانپے گی۔ دیکھیے یہ قدرت کے بڑے بڑے عناصر ہیں، یہ اجرام فلکی ہیں، چاند اور سورج اور ستارے اپنی روشنی نہیں دیں گے، ان سے بھی مسیح کی موت دیکھی نہیں گئی، اس لیے انہوں نے اپنے چہرے چھپا لیے، منہ چھپا لیے، تاکہ وہ یہ بھیانک منظر جو انسان کی بدکاری کا سب سے برا کام تھا وہ نہ دیکھیں، وہ اپنے خداوند کو مرتے ہوئے نہ دیکھیں۔ اور زلزلے آئے تھے، دوپہر کے وقت سورج نے روشنی دینا بند کر دی تھی، قبریں بھی کھل گئی تھی۔ آگے دیکھیے، اور دیکھو بڑے بڑے سمندری طوفان آئیں گے اور کئی پہاڑ وادی کی مانند پست کیے جائیں گے، اور بہت سے مقامات جو اب وادیاں کہلاتی ہیں پہاڑ بن جائیں گی جو نہایت بلند ہوں گے، اور کئی شاہراہیں یعنی فری ویز ٹوٹ جائیں گے، اور کئی شہر ویران ہو جائیں گے، اور بہت سی قبریں کھل جائیں گی اور اپنے مردے اگل دیں گی،
اور بتیروں کو کئی مقدسین دکھائی دیں گے۔ جب یسوع صلیب پر مرا تو قبریں کھل گئیں کیونکہ زلزلہ آیا تھا، اور بہت سے لوگوں نے راست باز لوگوں کو جی اٹھتے ہوئے دیکھا، اور وہ یروشلم میں پھرتے تھے۔ اور دیکھو، فرشتہ مجھ سے یوں ہم کلام ہوا، پس اس نے مجھ سے کہا، کئی گھنٹوں تک بادل گرجتے اور بجلیاں کڑکتی رہیں گی۔ اور اس نے مجھ سے کہا، جب تک بادل گرجتے اور بجلیاں کڑکتی اور آندھیاں چلتی رہیں گی تو یہ باتیں ہوں گی، اور کہ 3 دن تک کل روئے زمین پر تاریکی چھائی رہے گی۔ اور یہ اس خطے پر تھا، بر اعظم امریکہ پر۔ اور فرشتے نے مجھ سے کہا، بتیرے ہیں جو ان چیزوں سے زیادہ بڑی بڑی چیزوں کو دیکھیں گے، اس نیت کے ساتھ تاکہ وہ مانے کہ یہ نشان اور عجائب اس ساری روئے زمین پر دکھائی دیں گے، اس ارادے سے بھی کہ بنی آدم میں بے اعتقادی کی کوئی وجہ نہ ہو۔ سوری۔ اور یہ اس نیت کے ساتھ ہے کہ جو کوئی ایمان لائے گا نجات پائے گا، اور جو کوئی ایمان نہ لائے گا ان پر راست عدالت ہوگی۔ اور یہ بھی کہ اگر وہ مجرم ٹھہرائے جاتے ہیں تو وہ اپنے تئیں خود سزا لائیں گے۔ خوبصورت آیت ہے کہ ہم خود اپنی سزا کے قصوروار ہیں۔ اور اب یاد رکھو میرے بھائیوں، جو کوئی ہلاک ہوتا ہے تو وہ اپنی ہلاکت لاتا ہے، اور جو کوئی بدی کرتا ہے اپنے لیے کرتا ہے۔ پس دیکھو تم آزاد ہو اور تم اپنی مرضی سے عمل کرتے ہو۔ پس دیکھو خدا نے تمہیں فہم عطا کیا ہے اور تمہیں خود مختار بنایا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ اور اس نے تمہیں یہ عطا کیا ہے کہ تم نیکی اور بدی میں پہچان کر سکو، اور اس نے تمہیں بخشا ہے تاکہ تم زندگی یا موت کا انتخاب کر سکو، اور تم نیکی کر سکو، اور جو نیکوکاری ہے اس میں بحال ہو، یا جو نیکوکاری تمہارے لیے بحال ہوئی تم وہی پاؤ، یا تم برائی کر سکتے ہو اور وہ برائی جو تمہارے لیے بحال ہوئی وہی پاؤ۔ یعنی نیکی نیکی کے ساتھ جائے گی، بدی بدی کے ساتھ۔ اور ہم نے جتنی بھی نیکیاں یا بدیاں دنیا میں کی ہیں، انجام دی ہیں، جب ہم جی اٹھیں گے تو وہ دوبارہ ہماری میموری میں واپس آ جائیں گی۔ اسی لیے تو ہمارا حساب ہوگا نا۔ اگر وہ یاد نہیں ہوگی تو حساب کس چیز کا بھائی؟ ہم تو بھول گئے، لیکن خدا ہماری میموری میں وہ ساری چیزیں لے کر آئے گا۔ 15واں باب دیکھتے ہیں۔ اور اب میرے پیارے بھائیوں، دیکھو میں تمہارے درمیان میں اعلان کرتا ہوں کہ سوائے اس کے کہ تم توبہ کرو، تمہارے گھر تمہارے لیے ویران کر دیے جائیں گے۔ ہاں، سوائے اس کے کہ تم توبہ کرو، اس روز تمہاری عورتیں جو دودھ پلاتی ہیں ان کے لیے دکھ کا بڑا سبب ہوگا، پس تم بھاگنے کی کوشش کرو گے اور کوئی جائے پناہ نہ ہوگی۔ ہاں، اور ان پر افسوس جو حاملہ ہوں گی، کیونکہ وہ بھاری ہوں گی اور بھاگ نہ سکیں گی، پس وہ پاؤں تلے رون دی جائیں گی اور ہلاک ہونے کے لیے چھوڑ دی جائیں گی۔ ہاں، ان لوگوں پر افسوس جو نیفی کی امت کہلاتے ہیں، سوائے اس کے کہ وہ توبہ کریں جب وہ ان تمام نشان اور عجائب کو دیکھیں گے جو انہیں دکھائے جائیں گے۔ پس دیکھو وہ خداوند کے برگزیدہ لوگ ہیں۔ ہاں، نیفی کی امت سے اس نے محبت رکھی اور انہیں تنبیہ بھی کرتا رہا۔ ہاں، ان کی بدیوں کے ایام میں اس نے انہیں تنبیہ کی، چونکہ وہ ان سے محبت کرتا تھا۔ اگر تنبیہ بھی کرتا ہے تو وہ اس لیے کرتا ہے کیونکہ وہ محبت کرتا ہے۔ مگر میرے بھائیوں دیکھو، بنی لامن کی لگاتار بدعمالی کے باعث اس نے ان سے نفرت کی ہے، اور یہ ان کے باپ دادا کی سیاہ کار روایت کے سبب سے ہے۔ مگر دیکھو ان کے درمیان میں بنی نیفی کی منادی کی بدولت نجات آئی، اور اس ارادے کے سبب سے خداوند نے ان کے دن دراز کیے ہیں۔
یہاں پھر سیموئل نبی جو لامنی ہے وہ بتاتا ہے کہ بنی لامن تو لگاتار بادمالی کرتے تھے اور ان کے اندر نفرت تھی، اور خداوند ان سے نفرت کرتا تھا، اور یہ نفرت ان کے باپ دادا کی سیاہکار روایت کے سبب سے ہے۔ لیکن دیکھو ان کے درمیان میں بنی نیفی کی منادی کی بدولت نجات آئی کہ بنی نیفی تمہیں نے تو جا کر ہمیں نجات کی منادی کی ہے، اور ان میں نجات آئی ہے، اور خداوند نے اپنا ارادہ بدلا اور ان کے دن دراز کیے۔ کیوں؟ آگے دیکھیے، اور میں چاہتا ہوں کہ تم غور کرو کہ ان کی اکثریت اپنے فرض کی راہ پر ہے، اور وہ خدا کے حضور دانش مندی سے چلتی ہے، اور وہ موسیٰ کی شریعت کے موافق اس کے حکموں اور آئین اور فرمانوں پر پابندی سے چلتے ہیں۔ یعنی وہ قوم جو بدکار تھی، جو خدا کی منکر تھی، جو خون ریزی میں خوش ہوتی تھی، جو لوٹ مار میں، بت پرستی میں، سستی میں، زناکاری میں، وہ سارے نیک ہو گئے اور سختی سے موسیٰ کی شریعت پر عمل کرتے ہیں اور خدا کے حضور دانش مندی سے چلتے ہیں۔ لیکن تمہیں کیا ہوا بنی نیفی؟ ہاں، میں تم سے کہتا ہوں کہ ان کی اکثریت یہی کر رہی ہے، اور وہ ان تھک جاں فشانی سے کوشش کر رہی ہے تاکہ وہ اپنے باقی ماندہ بھائیوں کو عرفان حق کی طرف لائے۔ پس ہر روز بے شمار لوگ ان کے گروہ میں شامل ہوتے جاتے ہیں، یعنی راست بازوں کی کثرت ہوتی جا رہی ہے۔ اور دیکھو تم خود اس بات کے شاہد ہو، چونکہ تم نے دیکھا ہے کہ ان میں سے جتنے عرفان حق کی طرف لائے گئے اور اپنے باپ دادا کی بدکاری اور مکرو روایتوں سے آگاہ ہوئے اور پاک صحیفوں پر ایمان لانے کی ہدایت پاتے ہیں، ہاں پاک نبیوں کی نبوتوں پر جو لکھی ہوئی ہیں، جو خداوند پر ایمان لانے اور توبہ کرنے میں ان کی ہدایت فرماتی ہیں، جو ایمان لانے اور توبہ کرنے سے ان کے دل میں تبدیلی پیدا کرتی ہے۔ یہ جو صحائف ہیں جن کو ہم پڑھتے ہیں، یہ ہمیں ایمان لانے کی ہدایت دیتے ہیں، یہ ہمیں توبہ کرنے کی ہدایت دیتے ہیں، اور جب ہم ایمان لاتے اور توبہ کرتے ہیں تو یہ اسی کلام کی بدولت ہے، انہی پاک صحیفوں کی بدولت ہے کہ ہمارے دل میں تبدیلی پیدا ہوتی ہے۔ بس جتنے اس طرف آئے ہیں تم خود جانتے ہو کہ ایمان میں اور ان باتوں میں مضبوط اور ثابت قدم ہیں جس میں وہ آزاد کیے گئے ہیں۔ اور تم یہ بھی جانتے ہو کہ انہوں نے اپنے جنگی ہتھیار دفن کر دیے ہیں، اور وہ ان کو اٹھانے سے ڈرتے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کسی بھی لحاظ سے گناہ کر بیٹھیں۔ ہاں تم دیکھ سکتے ہو کہ وہ گناہ کرنے سے ڈرتے ہیں، بس دیکھو وہ یہ برداشت کر لیں گے کہ اپنے دشمنوں کے پاؤں تلے کچلے اور ہلاک ہو جائیں، مگر اپنی تلواریں ان کے خلاف نہیں اٹھائیں گے، اور یہ مسیح پر ان کے ایمان کی بدولت ہے۔ وہ جان دے دیں گے لیکن کسی کا خون نہیں کریں گے، ایون کہ دشمن کا بھی۔ اور اب اپنی ثابت قدمی کے باعث جب وہ اس بات پر ایمان لائے ہیں جس کو وہ مانتے ہیں، تو پس جب وہ ایک بار اپنی ثابت قدمی کے باعث منور ہو گئے تو دیکھو خداوند ان کی بدیوں کے باوجود انہیں برکت دے گا اور ان کے دن دراز کرے گا۔ ہاں، یعنی اگر وہ بے اعتقادی میں بھٹکیں گے تو بھی خداوند ان کے دن دراز کرے گا، یہاں تک کہ وقت آئے گا جو کہ ہمارے باپ دادا اور زینوس نبی نے بھی اور بہت سے دوسرے نبیوں نے ہمارے بھائی لامنوں کی دوبارہ عرفان حق میں بحالی کی بابت کہا ہے۔ ہاں،
میں تم سے کہتا ہوں آخری زمانے میں خداوند کے وعدے ہمارے بھائیوں بنی لامن کو دیے گئے ہیں، اور اس کے باوجود کہ ان پر بہت سی مصیبتیں آئیں گی، نیز اس کے باوجود وہ روئے زمین پر ادھر ادھر ہنکارے اور شکار کیے اور مارے اور پراگندہ کیے جائیں گے، اور ان کے لیے کوئی جائے پناہ نہ ہوگی، تو خداوند ان پر رحیم ہوگا۔ اور یہ نبوت کے مطابق ہے کہ وہ دوبارہ عرفان حق کی طرف لائے جائیں گے، جو ان کے مخلصی دینے والے اور ان کے عظیم و قدیر اور حقیقی چرواہے کا عرفان ہے، اور اس کی بھیڑوں میں شمار کیے جائیں گے۔ پس میں تم سے کہتا ہوں تمہاری نسبت ان کے لیے زیادہ بہتر ہوگا، سوائے اس کے کہ تم توبہ کرو۔ پس دیکھو، عرفہ والا کام جو تمہیں دکھائے گئے انہیں دکھائے جاتے تو ہاں، وہ جو اپنے باپ دادا کی روایات کے باعث بے اعتقادی میں بھٹکے، تم خود دیکھ سکتے ہو کہ وہ پھر کبھی بے اعتقادی میں نہ بھٹکتے۔ پس خداوند فرماتا ہے، میں انہیں بالکل فنا نہ کروں گا، بلکہ سبب بناؤں گا کہ میری حکمت کے موافق وہ پھر میری طرف رجوع لائیں گے، خداوند فرماتا ہے۔ اور اب دیکھو، خداوند فرماتا ہے نیفی کی امت کی بابت، اگر وہ توبہ نہیں کریں گے اور میری مرضی پر عمل نہیں کریں گے تو خداوند فرماتا ہے میں انہیں ان کی بے اعتقادی کے سبب سے بالکل فنا کر دوں گا، نیست و نابود کر دوں گا، حالانکہ میں نے ان کے درمیان میں کئی بڑے بڑے عرفہ کام کیے ہیں، اور خداوند کی حیات کی قسم یقیناً یہ باتیں بھی اسی طرح اٹل ہیں، خداوند فرماتا ہے۔ خوبصورت پیغام ہے، واضح پیغام ہے، جو سیموئل نبی نے بڑی دلیری سے، بڑی بہادری سے بنی نیفی کو دیا، انہیں ان کا ماضی یاد دلایا، انہیں اپنی قوم کے بارے میں بتایا۔ تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اور اب 16ویں باب کی پہلی آیت میں، اور اب ایسا ہوا کہ بتیرے تھے جنہوں نے سیموئل لامنی کی باتیں سنی جو اس نے شہر کی فصیلوں پر سے کہی تھی، اور جتنے اس کی باتوں پر ایمان لائے وہ آگے بڑھے اور نیفی کی تلاش میں نکلے، اور جب وہ آگے بڑھے اور اسے ڈھونڈ چکے تو انہوں نے اس کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا اور انکار نہ کیا کہ وہ خداوند کے نام پر بپتسمہ پائیں گے۔ مگر وہاں جتنوں نے سیموئل کی باتوں پر یقین نہ کیا اس پر خفا ہوئے، اور جب وہ دیوار پر کھڑا تھا انہوں نے دیوار پر اسے پتھر مارے، اور بتیروں نے اس پر تیر بھی چلائے، لیکن خداوند کا روح اس کے ساتھ تھا، اس قدر تھا کہ نہ وہ اپنے پتھروں سے اور نہ اپنے تیروں سے اس کو مار سکے۔ یہ آسمانی مدد تھی۔ بنی نیفی بھی بڑے جنگجو تھے، دیوار کتنی اونچی ہوگی مجھے معلوم نہیں، 20 فٹ 30 فٹ، وہ کیسے اوپر چڑھا ہوگا مجھے کوئی اندازہ نہیں، اور لیکن وہ چڑھا، اور پھر نیچے سے یہ لوگ پتھر بھی مار رہے ہیں، تیر بھی چلا رہے ہیں، لیکن اس کو نہ ایک پتھر لگا نہ ایک تیر لگا، وہ بچایا گیا۔ اور جو ایمان لائے تھے وہ، کیونکہ شہر میں اس کو داخل ہونے نہیں دیتے تھے، اور دیوار پر یہ تھا، لوگ اس کے پاس جا نہیں سکتے تھے، اس لیے انہوں نے نیفی کو ڈھونڈا جو ان کے درمیان تھا، تاکہ، اور یہ دیکھتے ہیں تیسری آیت، اب جب انہوں نے دیکھا کہ وہ اس کو مار نہیں سکتے تو بتیرے اس کے کلام پر ایمان لائے، یہاں تک کہ وہ نیفی کے پاس بپتسمہ لینے کے لیے گئے، یعنی جو ناراض تھے، جو تیر پھینک رہے تھے، جو نیزے چلا رہے تھے، یعنی تیر اور پتھر، تو وہ بھی ایمان لے آئے، یہ دیکھ کر کے ان کے تیر کام نہیں کر رہے، ان کے پتھر اس کو نہیں لگ رہے،
तो ये कोई खुदा की कुदरत है जो उसको बचा रही है। बस देखो, नीफी बपतिस्मा देता और नबूवत करता था और लोगों में पुकार पुकार कर तौबा की मुनादी करता, निशान और अजायब दिखाता, लोगों में मौजज़े करता, ताकि वो जाने कि मसीह दर हकीकत जल्द आने वाला है। उन्हें वो बातें बताता जो दर हकीकत जल्द होने को हैं, ताकि वो उनके होने के वक्त जानें और याद करें कि ये उन्हें कबल अज वक्त बता दी गई थी, इस मकसद से कि वो ईमान लाएं। बस जितने सैमुअल की बातों पर ईमान लाते, उसकी तरफ बपतिस्मा लेने के लिए जाते, क्योंकि वो तौबा करते और अपने गुनाहों का इकरार करते हुए आते। मगर उनके ज्यादातर हिस्सा ने सैमुअल की बातों का यकीन ना किया। बस जब उन्होंने देखा कि वो उसको अपने पत्थरों और तीरों से नहीं मार सके, तो वो अपने सरदारों से चिल्लाकर ये कहने लगे, इस शख्स को पकड़ो, इसे बांध दो, क्योंकि इसमें इब्लीस है और इब्लीस की जो ताकत उसमें है, हम अपने पत्थरों और अपने तीरों से उसे मार नहीं सकते। बस इसे पकड़ो और बांधो बांधो और इसे यहां से ले जाओ। देखिए, जब इंसान बुरा सोचता है, खुदा पर यकीन नहीं करता, तो वो खुदा के कामों को भी इब्लीस की ताकत समझता है। वो नेकी की बातें बता रहा है, लेकिन लोग उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि सरदारों को कह रहे हैं, इसको पकड़ लो, बांधो, इसे मारो, इसको यहाँ से निकाल दो, क्योंकि हमारे तो पत्थर भी काम नहीं करते, तीर भी नहीं काम करते, क्योंकि कोई इब्लीसी कुव्वत है जो इसको बचा रही है। और जब वो उस पर हाथ डालने को आगे बढ़े, तो देखो वो खुद दीवार से नीचे उतर आया और उनके इलाके से निकल कर, हाँ, यानी अपने मुल्क चला गया और अपने लोगों में मुनादी और नबूवत करने लगा। और और देखो, फिर बनी नीफी में मजीद उसकी बाबत ना सुना गया और इन लोगों के यूं मामला थे। एक देखिए, जरा गौर कीजिएगा, बनी नीफी के तीर और पत्थर और तशद्दुद कोई काम ना कर सका, उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सका, लेकिन उसकी बातें, उसका कलाम, इसीलिए तो कहते हैं खुदा का कलाम दो धारी तलवार से ज्यादा तेज है। ये बंद बंद और गूदे गूदे को चीरता है। बनी नीफी के पत्थर और नेज़े और तीर और उनकी चालाकियां तो सैमुअल नबी को ना नुकसान पहुंचा सकी और ना उसे वो पकड़ सके, लेकिन उसकी बातें इनके दिलों को चीर कर अंदर तक सरायत कर गई और असर दिखाया, और लोगों ने तौबा की, गुनाहों का इतराफ किया और नीफी नबी से बपतिस्मा पाया। ये है खुदा के कलाम की तासीर। तो आगे देखते हैं नामी आयत में, और यूं नीफी की उम्मत पर कज़ात के अहद हुकूमत का 86वां बरस खत्म हुआ, और यूं कज़ात के अहद हुकूमत का 87वां बरस भी खत्म हुआ, और लोगों का बेशतर हिस्सा हनूज अपने घुमंड और बदी में पड़ा रहा, और बहुत कम लोग खुदा की हजूरी में बड़ी एहतियात से चलते थे। और कज़ात के अहद हुकूमत के 88वें बरस में भी यही हालात रहे, और लोगों के मामलात में सिर्फ मामूली सा रद्दो-बदल हुआ, सिवाय इसके कि लोग अपनी सियाकारी में मजीद संगीन होने लगे, और कज़ात के अहद हुकूमत के 89वें बरस में ज्यादा से ज्यादा ऐसे कामों के मुर्तकिब होते जो खुदा के हुक्मों के बरक्स होते थे।
बल्कि ऐसा हुआ कि कज़ात के अहद हुकूमत के 90वें बरस में लोगों को बड़े बड़े निशानात और अजायबात दिए गए थे और नबियों की बातें पूरी होना शुरू हो गई थी। और फरिश्ते मर्दों पर और दानिशमंदों पर ज़ाहिर हुए और उन्हें बड़ी खुशी की बशारत सुनाई गई। यूं इस बरस में नविश्ते पूरे होने लगे। तो भी बनी लामन और बनी नीफी दोनों में मजबूत तरीन ईमानदारों के अलावा लोग अपने दिलों को सख्त करने लगे और अपनी कुव्वत और अपनी अक्ल पर भरोसा करने लगे। ये कहकर, सुनिएगा जरा, इतनी ज्यादा बातों में से कुछ का अंदाजा दुरुस्त लगाया होगा, मगर देखो, हम जानते हैं कि जिनकी बाबत कहा गया है, ये सब अरफा और नराले काम कभी रूनमा नहीं हो सकते। ये इंसानी अक्ल है। ठीक है, कुछ बातें कही हैं, उनका अंदाजा दुरुस्त लगाया होगा। क्या असर आई थी, अंदाजे थे, हकीकत नहीं थी। उसमें से कुछ तुक्के लग गए नबियों के, लेकिन अरफा और नराले काम कभी रूनमा नहीं हो सकते। और आपस में बहसो तकरार करने लगे ये कहकर, ये माकूल नहीं है कि मसीह जैसी कोई हस्ती आएगी। अगर ऐसा है और वो खुदा का बेटा है, आसमान और जमीन का बाप, जैसे कहा गया है, तो वो यरूशलेम में रहने वालों के साथ अपने आप को हम पर जाहिर क्यों ना करेगा। भाई, इतनी दूर दराज किसी और मुल्क में वो पैदा हो रहा है, तो हमें भी तो बताए ना, अपने आप को हम पर भी तो जाहिर करे ना। हाँ, वो अपने आप को इस सरजमीन पर क्यों ना जाहिर करेगा, जिस तरह यरूशलेम की सरजमीन में करता है। ये उनकी अक्ल, जो दानिशमंद लोग हैं, जो ईमान नहीं लाए, वो ऐसी बातें कर रहे हैं। बल्कि देखो, हम जानते हैं कि ये बुरी रवायत है जो हमारे बाप दादा ने हमारे सुपुर्द की है, ताकि हम किसी आला और अरफा बात पर ईमान लाएं जो रूनुमा होने को है, लेकिन हमारे दरमियान में नहीं, बल्कि उस सरजमीन में जो बहुत दूर है, उस सरजमीन पर जिसको हम नहीं जानते, इसलिए कि वो हमें नादानी में रख सकते हैं, क्योंकि हम अपनी आंखों से तो देख नहीं सकते कि वो सच्चे हैं। देखिए किस तरह से शैतान जो है वो शक और वसवसे पैदा करता है। 21वीं आयत, और वो शैतान के मकार और पुरअसरार तरीकों से बड़े बड़े चंद खुफिया काम करेंगे जिन्हें हम समझ नहीं सकते, जो हमें उनके कलाम के गुलाम बनाएंगे, और उनके गुलाम भी, चूंकि हम कलाम सीखने के लिए उनके मोहताज हैं, नबियों के। और यूं अगर हम अपने आप को उनके हवाले कर दें, तो वो उम्र भर हमें नादानी में रखेंगे। और लोगों ने अपने दिलों में और बहुत सी बातों को फर्ज कर लिया जो अहमकाना और बातल थी, और वो बहुत ज्यादा परेशान हुए, क्योंकि शैतान उन्हें बदी करने के लिए मुसलसल उकसाता रहता था। हाँ, वो सारे मुल्क में अफवाहें और झगड़े फैलाता गया। कौन? शैतान। ताकि वो लोगों के दिल उसके खिलाफ सख्त कर दे जो रास्त था, और उसके खिलाफ भी जो रूनमा होने को है। और आगे देखते हैं, और निशान और अजायब जो खुदावंद की उम्मत में जाहिर हुए थे, और बहुत से मौजज़े जो उन्होंने किए, उसके बावजूद शैतान ने सारे मुल्क के लोगों के दिलों पर बहुत ज्यादा गलबा पा लिया था। और यूं नीफी की उम्मत पर कज़ात के अहद हुकूमत का 90वां बरस ख़त्म हुआ, और यूं हिलमन और उसके बेटों की रूह दाद के मुताबिक हिलमन की किताब मुकम्मल हुई।
میرے عزیز دوستوں، بھائی اور بہنوں، خداوند کا کلام سچا ہے، اس کی باتیں سچی ہیں۔ شیطان یسوع مسیح کا اور ہمارا دائمی دشمن ہے۔ وہ یسوع مسیح کی اہمیت اور اس کی ہستی کو ہمیشہ کم کرنے کی کوشش میں لگاتار لوگوں کو بدی کی طرف لے کر جاتا ہے اور لوگوں سے بدی کراتا ہے۔ یسوع مسیح خود نیک ہے، خود خدا ہے، تو اس لیے وہ ہمیں اپنی مانند بننے کے لیے کہتا ہے، نیکی کرنے کے لیے کہتا ہے۔ وہ باپ کے حضور رہتا ہے تو ہمیں بھی اپنے باپ کی حضوری میں لے کر جانا چاہتا ہے۔ شیطان خدا سے دور ہے اور نیچے گرایا گیا ہے، تو وہ ہمیں خدا سے دور لے کر جاتا ہے۔ وہ ہمیں اتھاہ گہرائیوں میں لے کر جانا چاہتا ہے۔ وہ خود آزاد نہیں ہے، وہ ہمیں بھی غلام بنانا چاہتا ہے، اور یہ مسیح کا کلام ہے، اس کا پاک روح ہے جو ہمیں شیطان پر فتح دلاتا ہے۔ تو آئیے مسیح پر ایمان لائیں، اس کی انجیل کو قبول کریں، اس کی تعلیم کو قبول کریں اور دوسروں کو سکھائیں، اور دوسروں کو بھی شیطان کے شکنجے سے نکالیں اور یسوع مسیح کے پاس لے کر آئیں۔ یہی کام اس کے شاگردوں کا ہے جو وہ کرتے تھے، کرتے آئے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ تو ہم بھی اس کے شاگرد ہیں، تو آئیے ہم بھی اپنا حصہ اس میں ڈالیں اور خدا کی بادشاہت کو وسعت دیں، اور یہ میں یسوع مسیح کے پیارے نام میں کہتا ہوں، آمین۔